बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सीधी बात के साथ मैं हूँ यासिर रहमान। नाज़रीन, आज के पहले मौजू में हम बात करेंगे कुछ सियासी अहवाल के ऊपर, बिलखुसूस PTI के उस मौक़िफ़ और बयानिए के हवाले से जो हमें वो सुनाती नज़र आ रही थी, पूरी कौम को बताती हुई नज़र आ रही थी कि जो 190 मिलियन केस है, उस हवाले से जब ये बयानियाँ बनाते थे तो कहते थे कि ये जो एग्रीमेंट है NCA का, ये एग्रीमेंट NCA और मलिक रियाज के दरमियान हुआ था और इसमें उस वक्त की हुकूमत या PTI हुकूमत का कोई लेना देना नहीं था। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, फैसला आया और उसके बाद मज़ीद कुछ इंकिशाफात भी हो रहे हैं, कुछ डॉक्यूमेंट सामने आ रहे हैं, उससे ये पता चलता है कि उस वक्त के जो सरबराह थे ARU के शहजाद अकबर इसमें बराह रास्त इन्वॉल्व थे और ना सिर्फ इन्वॉल्व थे बल्कि उन्हें भरपूर उनकी मामनत हासिल थी मलिक रियाज को। मलिक रियाज के साथ वो ट्रैवल करते थे लंदन में, बरतानिया में, वहाँ पे इस केस को फॉलो अप करते थे और फिर एक डॉक्यूमेंट ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी सामने आया है, राजदारी का एक दस्तावेज सामने आया है जिसके मुताबिक शहजाद अकबर के सिग्नेचर्स भी उसके अंदर मौजूद हैं और उसकी ऐसी कुछ शिकें हैं जिसमें बड़ा बराह रास्त हुकूमत के उस वक्त की PTI हुकूमत के मुलव्वस होने का इंकिशाफ किया गया है। कुछ थोड़ा सा अगर आपको बताते चलें तो शिक 2.4 में लिखा है कि हुकूमत पाकिस्तान, उस वक्त की जो हुकूमत थी, हुकूमत पाकिस्तान किसी भी शख्स को इस डीड फ्रेमवर्क मुआहदे के बारे में दीगर फरीकैन की पेश की तहरीरी इजाज़त के बगैर कोई मालूमात फराहम नहीं करेगी, यानी राजदारी का ये हाल था। शेक नंबर 206 में लिखा था कि अगर कोई फरीक चाहे तो फ्रेमवर्क या मुआहदे के हवाले से किसी तरह की तस्हीह करना चाहिए, दुरुस्त मालूमात फराहम करना चाहे तो हुकूमत पाकिस्तान उसे ऐसा करने की इजाज़त देगी। यानी एक इंडिविजुअल को बेनिफिट करने के लिए उस वक्त इस तरह की शराइत रखी गई, इस तरह की चिकें रखी गई जिसमें सरासर फ़ायदा जो है उस वक्त की PTI हुकूमत ने उस इंडिविजुअल यानी मलिक रियाज को पहुंचाया और मलिक रियाज को इजाज़त दी कि जब चाहे वो मुल्क से बाहर ट्रैवल कर सकते हैं। उन्होंने मुख्तलिफ औकात के अंदर ट्रैवल किया, उन्हें किसी जगह पे 8 हफ्तों की इजाज़त मिली, किसी जगह पे मुख्तलिफ औकात में उन्होंने 10 से 15 मरतबा जो है सारे अरसे के दौरान ट्रैवल किया। इस पर ज़रा बात करेंगे। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने आज हमें ज्वाइन किया है, हमारा साथ दे रहे हैं स्टूडियोज़ में हमाद हसन, आप सीनियर तजियाकार हैं, हमें स्काइप के ज़रिए ज्वाइन कर रही हैं उज़्मा कारदार साहिबा, आप रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की, और हमारा साथ दे रहे हैं नादिर गबोल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, तर्जुमान सिंध हुकूमत। आप तमाम मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। उज़्मा कारदार साहिबा, ये जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है मामलात तो बड़े गंभीर इनके सामने आ रहे हैं कि डीड ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी जो है वो भी सामने आ गई है। किस तरह से हुकूमत जो है उस वक्त की वो फैसिलिटेटर का रोल अदा कर रही थी, फुल सपोर्ट में थी। व्हाट्स योर टेक ऑन इट? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया यासिर, आपने मुझे इनवाइट किया। ये इनके सारे पोल आहिस्ता आहिस्ता करके एक एक करके खुल रहे हैं क्योंकि इन्होंने पूरी कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ था और अब भी लोगों को गुमराह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, क्योंकि झूठ का बयानिया जो इनका ऐसा होता है, ये इतने तवातर से झूठ बोलते हैं और इतने एतमाद से झूठ बोलते हैं कि अगला बंदा उसको सच समझना शुरू कर देता है। लेकिन ये भांडा जो है अब बीच चौराहे में फूट चुका है। आपको पता है कि ये इससे बड़ा बड़ा मेगा करप्शन का व्हाइट कॉलर क्राइम ना किसी ने पहले देखा ना सुना। अब आप अंदाजा करें कि ये बंद लिफाफे में जो चीज इन्होंने कैबिनेट से पास करवाई जी, उसके पीछे सबसे बड़ा हाथ जो था वो खुद बानी PTI का और उनके मुआविन आला जो थे वो शहजाद अकबर का था। और इन्होंने ये पूरा आप पता नहीं आपके इल्म में है कि नहीं कि जब PTI की हुकूमत आई थी तो इन्होंने फौरन मलिक रियाज को ECL पे डाल दिया था। इन्होंने खुद ECL पे डाल दिया था। अच्छा। लेकिन जब इनको पता चला कि ओ हो ये तो बड़ी मोटी मुर्गी है, इसको तो पकड़ो और इसको इसमें से जो जितने सोने के अंडे निकल सकते हैं वो निकालो जब तक मौका है। और जब वो सोने के अंडे निकालने का टाइम आया, फटाफट ECL से इनका नाम निकाला गया। और आप इनकी आनिया जानिया देखें कि वो शहजाद अकबर और मलिक रियाज इकट्ठे जाते थे, ECL से फौरन नाम निकल जाता था
اور جناب کئی دفعہ یہ لندن گئے, وہاں پہ بیٹھ کے انہوں نے وہاں نیشنل کرائم ایجنسی, وہاں پہ جو کورٹس ہیں, برٹش کورٹس ہیں, وہاں پہ ساری جا کے یہ ڈیل کی. اور ڈیل میں یہ جو منی لانڈرنگ کا جو پیسہ تھا جس کے لیے یہ نیشنل کرائم ایجنسی نے ملک ریاض کو پکڑا ہوا تھا اور ان کو کہا تھا کہ یہ آپ اس کو پروف کریں, تو اصل میں سچویشن یہ تھی کہ جو ملیر میں ان کا بہت بڑا سکیم تھا, ان کو 460 ارب کا جرمانہ سپریم کورٹ نے لگایا تھا. انہوں نے جناب وہاں پہ کہا کہ جی یہ تو پیسہ آپ واپس بھیج دیں, پاکستان کے ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے اور یہ اسٹیٹ بینک میں واپس چلا جائے گا. تو جب انہوں نے اکاؤنٹ مانگا تو انہوں نے اسٹیٹ بینک کی جگہ سپریم کورٹ میں وہ اکاؤنٹ بھیج دیا جو جرمانے کے لیے کھلا تھا ملک ریاض کا. اور آپ اندازہ کریں کہ وہ پیسہ صرف اس کو فائدہ دینے کے لیے ایک شخص کو وہ اسٹیٹ بینک میں آنے کی بجائے وہ جرمانہ اس سے ادا ہونا شروع ہو گیا. اور پھر وہ اس کے عوض کیا ملا ان کو, یہی تو ساری کہانی ہے بیچ میں. 458 کنال زمین جو القادر یونیورسٹی کے لیے انہوں نے اس کے عوض لی, اس سے بڑی برائبری میرے خیال میں کبھی زندگی میں نے تو نہیں دیکھی. اور یہ وہ برائبری تھی, یہ وہ کرپشن. اور عظمیٰ صاحبہ اس کے نتیجے میں حکومت پاکستان جو اس وقت کی پی ٹی آئی گورنمنٹ تھی, اس نے کہا کہ حکومت پاکستان کو عدالتی حکم, ریگولیٹری باڈی یا قانونی معاملات میں اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے معلومات افشا کرنے سے پہلے متعلقہ فریقوں کو مطلع کرنا اور ان سے مشورہ کرنا ہوگا. یعنی حکومت پاکستانی پی ٹی آئی حکومت اس وقت اتنی بیک ورڈ پہ چلی گئی کہ ہمیں اگر کوئی کسی قسم کی معلومات کو افشا کرنا ہے تو پہلے جو مین سٹیک ہولڈر ہے ملک ریاض, اسے پوچھنا پڑے گا, اسے اجازت لینی پڑے گی. بالکل. دیکھیں جی وہ 5 کیرٹ ہیرے جو تھے وہ آخر سر چڑھ کے بولنا تو تھا انہوں نے. وہ 5 کیرٹ کے جو ہیرے تھے سر چڑھ کے تو وہ بولنا تھا, اور وہ بولے. اور جو جس طرح سے وہ دفاتر ان کے ایک سائن کر کے تو پورے ان کے دفتر کھل جایا کرتے تھے جو بند سیل ہوتے تھے, تو وہ اس کا آفٹر آل دیکھیں نا, دیر از نو سچ تھنگ ایز اے فری لنچ. آپ اس طرح کی جب آپ فیورز جب لیتے ہیں تو اس کے عوض کچھ نہ کچھ تو چیز پیچھے بیک گراؤنڈ میں چل رہی ہوتی ہے. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں نادر گبول صاحب کو آپ کی اجازت سے ان کو شامل کرنا چاہوں گا. نادر گبول صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جتنے انکشافات ہو رہے ہیں فیصلے کے بعد سے بالخصوص, جس میں عمران خان صاحب کو 14 سال اور بشرا بی بی کو 7 سال کی سزا ہوئی ہے, تو اس سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ اصل ڈیل بریکر جو تھا وہ ملک ریاض نہیں تھا, وہ تو شہزاد اکبر تھے, وہ تو اس وقت کی پی ٹی آئی حکومت تھی. کیا ایسے ہی آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ جتنے یہ انکشافات ہو رہے ہیں؟ بالکل. دیکھیں بات واضح ہے اس وقت کہ آئی تھنک آڈیو لیکس بھی ہیں جو بانی چیئرمین پی ٹی آئی ان کی اہلیہ کا, تو اٹس کلیئر ایز ڈے لائٹ جس کو بولتے ہیں نا, کہ اس سے زیادہ ثبوت کیا ہو کہ ملک ریاض صاحب نے ایک انڈرسٹینڈنگ کی اس وقت کے پرائم منسٹر بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ, اور جہاں پیسے جانے تھے ایک ان کے اوپر جرمانہ تھا, اس کے عوض دوسرا جرمانے کے پیسے لے کے, مطلب ایک چیز سے 2 شکار انہوں نے کر دیے, وچ از ویری انفارچونیٹ بیکاز جو اماؤنٹ پاکستان کے خزانے میں آنی تھی وہ اماؤنٹ تو نہیں ہے نا. 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس پہ جو وہ بیانیہ انہوں نے بنایا, سوری ٹو کٹ یو نادر گبول صاحب, وہ یہ کہتے ہیں ہمارے اکاؤنٹوں میں تو نہیں آئی. تو کس قدر جھوٹ بولا, کس قدر گمراہ کیا انہوں نے اپنے فالوورز کو بھی اور قوم کو بھی. دیکھیں انہوں نے ہر چیز میں, صرف اس چیز میں نہیں, ہر چیز میں اپنے فالوورز اور اپنے سپورٹرز کو یہ گمراہ کرتے ہیں. ان کے پاس جو پیسے آئے ہیں وہ شاید ڈائریکٹ یو کے جو پیسے ان کی جیب میں نہیں آئے ہیں, مگر ان کو انڈر دا ٹیبل ان کو بالکل نوازا گیا ہے اور فائدہ ڈائریکٹ بنی گارا تک کیا ہے. جو اہلیہ ہیں بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی, ان کو ہیرے اور جواہرات, وہ آڈیو لیک سب کے سامنے, دنیا کے سامنے ہے کہ ان کو کس طرح سے ڈائمنڈس کے, دیکھیں ہمیشہ کرپشن جو ہوتا ہے وہ کیش اماؤنٹ میں نہیں ہوتا ہے, کبھی کبھار زمینوں کے پلاٹس دیے جاتے ہیں, باہر ملکوں میں جائیداد دی جاتی ہے. اب ان کے آپس میں کیا انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی بحریہ ٹاؤن کے اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے بیچ میں, یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. بٹ ایویڈنس از کلیئر کہ ان کو ایک کلین چٹ دی گئی تھی. پیسے جو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جانے تھے اور جو پیسے لندن کے یو کے حکام سے واپس آنے تھے, وہ 2 الگ الگ اماؤنٹ تھے. ان دونوں اماؤنٹ کو مرج کر کے ایک ہی چیز میں ایڈجسٹ کرانے کی کوشش کی گئی, اور اس کی وجہ سے پاکستان کی عوام کو نقصان ہوا ہے.
اگر یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم نے جرمانہ دینا تھا، ہم نے جرمانہ دے دیا اور پی ٹی آئی نے کچھ غلط نہیں کیا، یہ بالکل جھوٹ باتیں ہیں. انہوں نے پاکستان کی عوام کی جیب میں جو پیسہ جانا تھا وہ پیسہ چھین کے وہیں پہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے بچے بھی رہتے ہیں، شاید ان کے اکاؤنٹوں میں ٹرانسفر کیا، یا جو ہیرے اور زیورات کی جو آڈیو لیک ہوئی جی ہے زمینیں اپنے نام سوشل بیبی کروائیں کی. ٹرسٹ میں، پھر بعد میں وہ اپنے نام ہوا، تو سب چیزیں سامنے ہیں آویز ہیں. ایسی ہے، بالکل بالکل ایسی ہی ہے. اور یہ چیز جو ہے نا، یہ پاکستان کی جو عوام ہے اس کو بھی سمجھ میں آ گئی ہے. لوگ جی چیئرمین سب سے زیادہ جی ٹھیک مقبول لیڈر ہے، ایسا کچھ ہے اگلے 14 سال کے لیے ان ٹھیک. کی سزا واپس بھی کافی آپ کی بڑی طرف تھی، آتے تو ہیں ناظر الیکشن صاحب. بھی لڑتے ہیں میں اور ان اس کی میں آپ کو پارلیمانی شامل کروں گا. حماد صاحب یہ فرمائیے گا، بیانیہ آپ جو بنایا جا رہا وہ یہ کہ کیونکہ ایک یونیورسٹی ایسی تھی جس میں سیرت پڑھائی جاتی تھی، اس یونیورسٹی کو بند کر دیا. جو مذہب کارڈ ہے کب تک کھیلیں گے، کتنا کھیلیں گے، اس کے پیچھے کتنا چھپنے کی کوشش کریں گے. جو چیزیں اوپن اینڈ شٹ کیس کو کہا جاتا ہے، اب انہوں نے اپیل بھی دائر کر دی ہے. اپیل میں کہا گیا کہ جی ہمیں وقت نہیں دیا گیا اور اجلت میں فیصلہ کیا گیا. 100 سے زیادہ اس کی جو ہیں وہ سماعتیں ہوئی ہیں، 40 سے زیادہ گواہان پیش ہوئے ہیں. یہ اجلت میں فیصلہ کیا گیا ہے. 100 سے زیادہ گواہان صرف پیش نہیں ہوئے، 3 ججز سماعتیں تبدیل ہوئے جی بیچ میں، صحیح 40-50 گواہان پیش ہوئے. اس کو بھی چھوڑ دیں، کیا این سی اے نے یہ پیسے پکڑے نہیں تھے؟ کیا انہوں نے پاکستان کو لکھا نہیں تھا؟ کیا اسٹیٹ بینک کا اکاؤنٹ مانگنے کی بجائے عمران خان حکومت نے ان کو اسٹیٹ بینک کا اکاؤنٹ دینے کی بجائے سپریم کورٹ کا اکاؤنٹ نہیں دیا تاکہ اس سے ملک ریاض کا جرمانہ بھرا جا سکے؟ کیا وہ پیسے اس اکاؤنٹ میں آئے نہیں؟ کیا اس کے عوض عمران خان اور ان کی اہلیہ کو 458 کنال زمین نہیں دی گئی؟ کیا القادر ٹرسٹ ٹوٹل 8 مہینوں کے لیے نہیں تھا یا ایک جعلی ٹرسٹ تھا؟ تو دیکھیں کب تک یہ جھوٹ بولا جاتا رہے گا. وہ اوپن اینڈ شٹ معاملہ تھا اور اپنے انجام کو پہنچ بھی چکا ہے. اب اگر پی ٹی آئی، میں آپ کو ایک بات بتاؤں ایز اے جرنلسٹ، پی ٹی آئی اس کو زیادہ جس طرح وہ شور مچانے لگتے ہیں نا، وہ شور مچاتے رہیں گے لیکن وہ عدالتوں سے گریز بھی کریں گے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ یہ سب کچھ واضح ہے. اس میں کوئی بھی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے. جو کچھ ہوا ہے، جو گھپلے ہوئے ٹھیک ہے، ہیں، ان کا عدالتی حق ہے، اس کو ان استعمال کا کر حق سکتے ہے، ہیں. ان کا وہ حق ہائی کورٹ جائیں، اس کے بعد وہ سپریم کورٹ جائیں، لیکن جو بالکل جا بیسکس ہیں، سکتے ہیں. بیسکس تو تبدیل نہیں ہوں گی نا. دیکھیں بالکل جا سکتے ہیں. ان کے پاس ایک ہی طاقت رہ گئی ہے اور وہ ہے سوشل میڈیا کا شور شرابہ. اب وہ تب تک اس طاقت کا فائدہ اٹھاتے رہیں گے جب تک ریاستی ریٹ پوری طرح لاگو نہیں ہوگی. یہ جو پی کا قانون آیا ہے جسے پارلیمنٹ نے پاس کیا ابھی ہے، ڈسکس کرتے ہیں اس پہ بھی. تو اسی قانون کو جب تک ریاست پوری طرح اس کو امپلیمنٹ نہیں کرے گی، تو تب تک یہ جھوٹ بولتے رہیں گے. ورنہ اس کیس میں کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے جس کے بارے میں کوئی شبہ ہو، کسی کو شک ہو. وہ سب کچھ اوپن اینڈ شٹ ہے اور سب کچھ سامنے آ چکا ہے. انٹرنیشنل اداروں تک نے اس کے بارے میں لکھا، بات کی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو پھر اب جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں عزبہ کاردار صاحبہ، وہ تو یہ آ رہی ہیں کہ ایک پریشر بلڈ کیا جا رہا ہے. ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ جس وقت فیصلہ آنے کی بات کی جاتی تھی تو اسلام آباد کے اوپر ماؤنٹ کرنے کے حوالے سے خبریں آتی تھیں، اور کیا بھی انہوں نے. اس سے پہلے بھی جب بڑے بڑے فیصلے ہوا کرتے تھے تو اس سے پہلے اسلام آباد کے اوپر جو ہے چڑھائی کی باتیں ہوتی تھیں، اور اس کے بعد انہوں نے کی بھی. نومبر کی بات کر لیں یا باقی کر لیں. اب کہا جا رہا ہے کہ جی ترسیلات زر جو ہے بیرون ملک مقیم پاکستانی جو ہیں، ہمارے اوورسیز پاکستانی، وہ اس کو روک دیں، جبکہ ریکارڈ ترسیلات زر جو ہیں فورن ریمیٹنسز وہ آئی ہیں. ہاؤ ڈو یو سی کہ بار بار پھر ترسیلات زر کو روکنے کی اپیل کرنا، کس حد تک لوگوں نے ان کی بات نہیں سنی جو انہیں بار بار اپیل کرنا پڑ رہی ہے اور ایک پریشر ٹیکٹک کے طور پہ یوز کر رہی ہیں؟ دیکھیں، ہمارے آرمی چیف نے 2 لفظوں میں پوری جو کہانی تھی وہ کلیئر کر دی، اور وہ 2 لفظ ہیں ڈیجیٹل دہشت گردی. یہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے، یہ اب ایک جتھا ہے. اور اس کا جو لیڈر ہے، جو بانی صاحب ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ میں عقل کل ہوں اور میری وجہ سے پوری پارٹی ہے. اگر میں نہیں ہوں تو کچھ بھی نہیں ہے، میں نہیں ہوں تو خدا نہ خواستہ پاکستان بھی نہیں ہے.
तो जब एक तो ऐसा इनके लीडर्स चुनाव- कहते हैं ना कि इमरान नहीं तो इमरान खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, तो ऑन रिकॉर्ड है ये बातें। नहीं, वो तो मैं आपको बता रही हूँ ना कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, तो ये इन्होंने एक कल्ट बना दिया है जिसकी इतनी ब्रेन वॉशिंग कर दिया है कि उनको अब ये बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि इस्तेमाल करते हैं, वो सोशल मीडिया को हथियार बनाया हुआ है और अपना जो वर्कर्स हैं या जो लोग इनको फॉलो करते हैं उनको एक सामने शील्ड बनाया हुआ है और उससे फिर ये अपना सियासी एजेंडा जो है उसको आगे लेके जाते हैं। लेकिन मैं आपको ये बात बता दूं कि कोई मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी, आप मुझे बता दें किसी एक का नाम ले जो कि दुनिया में अपने ही मुल्क को बदनाम करने के दर पे हो, अपने ही मुल्क के खिलाफ हमले कर रहा हो, अपने ही मुल्क को नुकसान देने की कोशिश कर रहा हो, तो ये इनका वतीरा बन गया है। क्योंकि यहाँ पे तो इनकी चोरियां पकड़ी गई हैं, यहाँ पे तो इनकी नालायकियां भी पकड़ी गई हैं, इनके मेगा स्कैम्स भी पकड़े गए हैं। अब ये सोशल मीडिया पे तूफान खड़ा करके पूरी दुनिया में इन्होंने, आप किसी भी देख लें, जो इनका जो पीटीआई का जो चैप्टर है वो किस कांग्रेसमैन के पाँव नहीं पड़ा, किस सेनेटर के वो पाँव नहीं पड़ा, कहाँ वो आईएमएफ के बाहर जाके उन्होंने नहीं हरकतें की, कहाँ उन्होंने ट्रक चला यूनाइटेड नेशंस के बाहर भी जनरल असेंबली का इजलास हो रहा है तो वहां उसके बाहर भी एक रेजोल्यूशन ले आए जाके कांग्रेस में, ठीक है, और यूएन की वर्किंग ग्रुप में चले गए, लेकिन हासिल क्या हुआ? मुझे आप बताएं ना, इससे हासिल क्या हुआ? 0/0। अब भी ये बंद गली में आ गए हैं, इन्होंने रियासत पे पैदर पे हमले किए, ये 9 मई से और 26 नवंबर से अब बचने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए मुज़ाकरात का भी इन्होंने ढोंग रचाया, वो भी सबके सामने तमाशा जो है वो खुल के सामने आ गया कि इनका कोई इरादा नहीं है। उस्मा साहिबा, डोंट यू थिंक कि एक प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं कि इस केस में इनको रिलीफ मिल जाए या इनको कोई एनआरओ मिलने की, जो अक्सर सियासतदान बात करते हैं कि इनको एनआरओ नहीं मिलेगा, जो ये मांगना चाह रहे हैं कि हमें इस केस के अंदर रिलीफ दे दिया जाए? देखिए, इनका तो शुरू से 1 पॉइंट एजेंडा था, एनआरओ एनआरओ एनआरओ। उसके पहले इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के पांव पकड़े, वहां पे जब वहां दरवाजा बंद हो गया, उन्होंने कहा जी अगर आपने कोई सियासी बात करनी है तो जाके आप मेहरबानी करके सियासी लोगों से करें, अगर कोई आपको सिक्योरिटी का इशू है तो वहां हम आपकी मदद कर सकते हैं। जब वहां दरवाजा बंद हो गया तो इधर आ गए। फिर इन्होंने वो 20 तारीख का जो एक इनकी नजरें वहां पे थी कि जी 20 तारीख को ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आएगी तो एक उड़न कटोला आएगा और बानी को निकाल के जेल से फिर दोबारा कुर्सी में बैठा देगा पीएम की, वो ख्वाब जो है वो भी अब चिकनाचूर होना शुरू हो गया है। इन्होंने इतना, मैं कहती हूँ इनके जो टाउट्स बैठे हुए, मुईद पीरजादा, ये वजाहत हुसैन, फिर वो शहबाज गिल, ये जितने ये समी इब्राहिम, ये जो इनके बैठे हुए हैं, ये डॉलर कमाने के चक्कर में, इनको पाकिस्तान से कोई हमदर्दी नहीं, कोई मोहब्बत नहीं, ये रियासत के खिलाफ घटिया मुहिम चलाते हैं और वो इनके सारे लोग यहाँ पे बैठ के डेली के हिसाब से वो उनके दिमागों के अंदर। आपका पॉइंट आ गया। नाज़िर साहब ये फरमाइएगा कि जिस तरह से हमने देखा कि तसलसल के साथ जो ट्वीट्स आती रही हैं कि तरसीलात ज़र जो है उसको ना भेजें, फॉरेन रेमिटेंसेस ना भेजें, तो ये जो बार बार तकाजा किया जा रहा है, हाउ डू यू सी कि किस कदर फेलियर है? आप लोग भी समझ गए कि ये एक पर्सनल फायदा है, एक इंसान अपने फायदे के लिए मुल्क और रियासत को दाव में लगा रहा है। क्या कोई मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी ये काम कर सकता है? बिल्कुल भी नहीं, कभी भी नहीं। और सियासत से पहले भी जो उनके साथी क्रिकेटर्स थे उन्होंने भी बताया कि किस तरह की वो खुद गर्जी दिखाते थे कप्तानी में और जब क्रिकेट खेलते थे। और प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद अनफॉर्चुनेटली जब एक जगह वो मिसालें देते थे कि देखिए मगरब में तो ऐसा होता है, इंग्लैंड में तो ऐसा होता है, डेमोक्रेसी ये और आइन और अदलिया, मगर जब एक आइनी तरीके से इनको हटाया गया, नो कॉन्फिडेंस जो है एक वो आइनी तर्ज अमल होता है, एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस होता है, तो उस वक्त भी ये बड़ापन दिखा के साबित कर सकते थे कि नहीं, इनको प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी प्यारी नहीं है, इनको जमहूरियत प्यारी है, इनको मुल्क प्यारा है। मगर उस वक्त भी इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ। तो नादिर साहब ये बताइएगा कि क्या ये पहले शख्स हैं जिनके ऊपर इस किस्म के प्रॉब्लम्स आए हैं? इससे
پہلے اگر ذوالفقار علی بھٹو شہید کے حوالے سے انہیں تختہ دار پہ لٹکا دیا گیا، ان کی پارٹی نے کبھی ریاست کے خلاف بات نہیں کی. اس کے بعد جب بی بی شہید ہوتی ہیں تو پاکستان کھپے کا نعرہ جو ہے وہ زرداری صاحب لگاتے ہیں. تو ہاؤ ڈو یو سی کہ اس کے بعد پھر آپ دیکھیں نواز شریف صاحب اور ان کی فیملی کے اوپر کتنی جو ہے پرابلمز آئیں 2018 کے بعد سے باقی معاملات ہیں. کبھی کسی نے ریاست کے خلاف جو ہے وہ بیانیہ بنایا؟ بالکل جی، بڑے بڑے لیڈرز آئے گئے ہیں مگر انہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے مفاد کو ملک کے مفاد کے اوپر بالا تر نہیں رکھا. بالکل آپ نے صحیح کہا، جب شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو شہید کیا گیا تھا ایک جوڈیشل اسیسینیشن کے تھرو، تب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکرز نے پروٹیسٹ میں اپنے آپ کو ضرور نقصان پہنچایا، اپنے آپ کو ضرور آگ لگایا، مگر کبھی بھی ریاست کے خلاف، ریاست کے کسی بھی ادارے کے خلاف اس طرح کی کوئی سازش نہیں کی. اس شخص نے تو 6 مہینے 7 مہینے پہلے سے پلان بنا کے رکھا تھا کہ اگر اس کو پکڑ جیل میں ڈالنے کی کوشش کی گئی تو پھر کس طرح آپ نے جا کے ملک کے انسٹیٹیوشنز کو جا کے اٹیک کرنا ہے. اور اس کے ابھی زیادہ تر جو تھے بھی سپورٹرز تھے، ایک بہت اہم ورڈ ہے کیونکہ اس کے تھے بہت سپورٹرز، انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ نہیں یہ شخص جو ہے وہ خود غرض ہے. اس کی جو اہلیہ بھی اللہ معاف کرے، کسی کے بارے میں ہم نہیں بولتے اس طرح، مگر جو سیاست میں آ چکی ہیں اور انہوں نے 27 نومبر 26 نومبر پچھلے سال کوشش کی تھی پھر سے حالات خراب کرنے کے لیے، تو وہاں پہ بھی یہ سب کو چھوڑ کے ان کی اہلیہ بھاگ چکی تھی. اس سے بھی پتہ چل گیا ہے ان کے سابقہ سپورٹرز کو کہ یہ جو ہے ایک بہت ہی خود غرض شخص ہے، اس کی اہلیہ بھی خود غرض ہے اور خود پہلے بھاگ جاتے ہیں. اپنے بچوں کو تو باہر رکھا ہوا ہے، ملک کے لندن میں عیاشی میں عیش و آرام میں رکھا ہوا ہے، مگر یہاں پہ پاکستان کے عام شہری کے بچوں کو کہتے ہیں کہ آپ لوگ جاؤ ملک کے اداروں کے خلاف نکلو، نقصان پہنچاؤ. اور یہ نہیں سمجھاتے کہ اگر آپ ملک کے کسی ادارے کو نقصان پہنچاتے ہیں تو آپ ایکچولی اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کے اگر ادارے ہیں تو پھر پاکستان مضبوط ہے. اگر آپ اداروں اور کو یہ کمزور بتائیں کہ کرتے ہیں جو تو اوورسیز پاکستان کو آپ اندر پاکستانیز ہیں وہ کس حد تک رسپونڈ کر رہے ہیں؟ کیونکہ ان کو بار بار یہ ریکویسٹ کرنی پڑ رہی ہے، لوگوں کو بار بار کہنا پڑ رہا ہے، اکسانا پڑ رہا ہے، لیکن ترسیلات زر کا اگر ریکارڈ چیک کریں اسٹیٹ بینک کے ریکارڈ کے مطابق وہ اس میں تو کوئی کمی نہیں آئی. جی نادر صاحب، یہی سوال میں حماد صاحب آپ کی طرف لے کے آؤں گا. لوگ کیسے ریسیپروکیٹ کر رہے ہیں ساری چیز کو؟ وہ بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہم دیکھیں 4-5 مرتبہ تو وہ کہہ چکے ہیں، ان کے لیڈرز کہہ چکے ہیں، لیکن وٹ ڈو یو تھنک کہ لوگ اس کو جو ہے وہ بالکل بھی کسی طور پہ کوئی کسی قسم کا امپورٹنس نہیں دے رہے، جس کی وجہ سے ترسیلات زر کا ریکارڈ فگر ہمارے سامنے؟ یاسر صاحب، آپ نے ایک سوال نادر گبول صاحب سے پوچھا لیکن کوئی انٹرپٹ ہو رہا تھا تو جواب نہیں آئے. میں تھوڑا سا اس پہ بھی رسپونڈ کروں گا. دیکھیں، ریاست کے خلاف یہ نہیں کڑا ہے، یہ پارلیمان کے خلاف کڑا ہے، یہ تہذیب کے خلاف کڑا ہے. 5000 سالہ جو شاندار تہذیب تھی، یہ مذہبی اقدار کے خلاف کھڑا ہے. یہ خانہ کعبے میں بھی جلوس نکالتا ہے، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی بھی ہوتی ہے. یہ ہمارے سیاست کے خلاف بھی کڑا ہے کہ جو بھی سیاستدان ہے اس کو چور ڈکیت بولو، خواہ وہ نواز شریف ہی کیوں نہ ہو، جنہوں نے 50% سے زیادہ ترقی اکیلے دلوائی اس ملک کو. اس نے ایٹمی دھماکے تک کیے، اس نے موٹر ویز بنائے، اس نے سی پیک بنائے، لیکن چور اور ڈاکو کہنا ہے اس کو. دیکھیں پرانے سیاستدانوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا. خان عبدالغفار خان پختون بیلٹ کے سیاستدان تھے اور ایک الگ نظریہ تھا ان کا، 36 سال قید کاٹی. یہ ایمل ولی نے سینٹ میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ میرے پردادا نے 36 سال قید کاٹی، میرے دادا ولی خان نے 14 سال قید کاٹی، میرے والد اسفندیار ولی نے 8 سال قید کاٹی. لیکن اس تقریباً 1 صدی کی سیاست میں آپ ایک لفظ بھی ثابت نہیں کر سکتے کہ ہم نے کبھی اداروں کے خلاف بات کی ہو. میں کیوں اداروں کے خلاف بات کروں گا؟ یہ ادارے میرے ہیں، یہ لوگ میرے ہیں. میرا اختلاف ہو سکتا ہے، میں اختلاف کرتا رہوں گا. وہ کیا؟ یہ ذوالفقار علی بھٹو کی لاش گئی تھی سندھ میں، ضیاء مارشاء اللہ میں، اور یہ بہت بڑا سانحہ تھا. لیکن ہوا کیا؟ سندھو دیش کی تحریک اٹھی تو اسی سندھو دیش کی تحریک کو ان ناسازگار منطقوں میں فیڈریشن کو کمک اسی پیپلز پارٹی نے فراہم کی. مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک سے جب واپس آئیں گے تو حماد صاحب سے ترسیلات زر کے حوالے جو سوال پوچھا ہے ان کے جواب دیں گے اس کا.
हम पाकिस्तान हैं, हम एशिया के नौजवान हैं, हम नौजवान हैं, हम पाकिस्तान हैं, हम एशिया के नौजवान हैं, हम जुस्तजू, हम वलवला, हम हिम्मत ताकत हौसला, हम जुस्तजू, हम वलवला, हम हिम्मत ताकत हौसला, हम जिद्दतों के पासबान, हम मुस्तकबिल के रहनुमा, हम जिद्दतों के पासबान, हम मुस्तकबिल के रहनुमा। आओ रोशन कल का वादा करें और साथ मिलकर आगे बढ़ें। हम नौजवान हैं, हम पाकिस्तान हैं, हम एशिया के नौजवान हैं। SCO सरबराह इजलास 2024 और मुस्लिम मुआशरों में लड़कियों की तालीम पर बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस के कामयाब इनेकाद के बाद कॉमनवेल्थ एशिया यूथ अलायंस, काया और एशिया रीजनल यूथ मिनिस्टर्स 2025 इजलास में आने वाले तमाम शुरका को पाकिस्तान खुशामदीद। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त, दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। हमारे साहब बात कर रहे थे, अब बात कंप्लीट कीजिएगा, फिर तफसीलात से ज़र के हवाले से बात करके फिर हम आगे चलते हैं जी। तो मैं थोड़ा सा उसको मुकम्मल कर लूँ कि भुट्टो की लाश गई तो सिंध में संदूदेश की तहरीक उठी थी, उसको काउंटर भी उसी पीपल्स पार्टी ने किया जिसने भुट्टो की लाश को रिसीव किया था। यानी वो फेडरेशन के साथ खड़ी नजर आई, वो रियासत के साथ खड़ी नजर आई उन हालात में भी जब उनको लाश दी गई थी लीडर की। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये शख्स IMF को खतूत लिखता है, श्रीलंका बनाने की बात करता है, पार्लियामेंट के खिलाफ तौहीन-आमेज़ अल्फाज इस्तेमाल करता है, इस मुल्क के तारीख साज चीफ जस्टिस फैज़ ईसा को नहीं छोड़ता। तो भाई आप चाहते क्या हैं? देखे इसका जो बयानिया है वो तेजी के साथ पसपा होता जा रहा है। ठीक है, सोशल मीडिया पर शोर गुल हंगामा होलड़बाजी वो है, फिलहाल वो जारी रहेगी, लेकिन अमली तौर पर क्या होता है, अमली तौर पर रेमिटेंसेस की अपील करता है, उससे ज़्यादा रिएक्शन लोग दिखाते हैं और रिकॉर्ड रेमिटेंसेस पाकिस्तान में आ जाते हैं। यानी इसने जो अपील की थी लोगों ने जो ओवरसीज थे उन्होंने उसके मुखालिफ रिएक्शन देकर साबित किया कि भाई हम रियासत के खिलाफ आपके साथ खड़े नहीं होंगे। एहतजाज की अपील की, 20-25 हज़ार लोग आए, इससे 3 गुना मौलाना फजल रहमान लेकर आए थे। तो इसी तरह आप पाकिस्तान के किसी भी सियासतदान से कहे, वो इससे 3-4 गुना लोग चंद घंटों के अंदर अंदर इस्लामाबाद लेकर आ सकते हैं। खैबर पुख्तूनख्वा, तो आप ही कह रहे हैं कि बंदे इकट्ठे करने का जो बयानिया है वो भी पिट गया है, वो भी पिट गया। खैबर पुख्तूनख्वा में इनकी हुकूमत है। अब ऑप्शन पाकिस्तान में सबसे ज्यादा करप्शन और बैड गवर्नेंस जो है वो जी खबरें आ रही हैं। हमारे साहब ये बताइएगा अब ऑप्शन जो हैं वो क्या नजर आते हैं, क्योंकि मुज़ाकरात के अलावा तो कोई ऐसा रास्ता नज़र नहीं आता जमहूरियत में जिसके अंदर कोई बातचीत आगे बढ़ाई जा सकती है। अभी कुछ देर पहले इरफान सिद्दीकी साहब की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई है और इसी मुज़ाकरात के हवाले से इज़हार ख्याल भी किया है। मुज़ाकरात और राब्ते जमहूरियत की रूह हैं, वज़ीर आज़म का इस हवाले से कहना था इन राब्तों से मुल्क कौम को दुरुस्त मसाइल हल करने में मदद मिलती है और दुरुस्त सम तयीन मदद मिलती है। मुज़ाकरात से गुरेज गैर जमहूरी रवैया है। तो मुज़ाकरात से उस्मा साहिबा ये मुज़ाकरात से क्यों भाग रहे हैं, क्या वजह है? क्योंकि हुकूमत तो बड़े खुले दिल के साथ कह रही है कि ठीक है आप अपनी कंडीशन सामने रखें, बातचीत करें, मुज़ाकरात करें, आगे बढ़ाएं, तो ये क्यों भाग रहे हैं उससे? जी मैं आपका जवाब देती हूँ। इससे पहले वो एक जो रेमिटेंसेस का आप सवाल अपने दोनों मेहमानों से पूछ गए, लेकिन सही मेरे ख्याल में जवाब आया नहीं। अब मैं आपको बताती हूँ। नंबर 1 तो केपी के जो अवाम है उन्होंने ये रद्द कर दिया, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है रेमिटेंसेस भेजते हैं केपी में, और उन्होंने रद्द कर दिया बिल्कुल। ये उन्होंने कहा जी हमारी तो फैमिलीज रहती हैं और हम तो बिल्कुल भेजेंगे और आप जो मर्जी करें। नंबर 2, ये चूंकि इन्होंने पूरे वेस्ट में, अमेरिका, इंग्लैंड वगैरह, ये बाकी यूरोप में ये बटोरते रहे बहुत ज्यादा पैसे इसके शौकत खानम के नाम पे। इनकी बहन, मुझे याद है कि हर दूसरे दिन ये गई होती थी कहीं ना कहीं जाके, तो ये लोगों से पैसे निकलवा रहे होते थे और ये बता के कि जी बहुत सादिक और अमीन ये वो। लेकिन रिमिटेंसेस जो ज्यादा आती हैं
ये पूरे वेस्ट को अगर आप देखें तो उनसे ज्यादा रेमिटेंस डबल आती है हमें सऊदी अरेबिया से, हाँ, जीसीसी कंट्रीज से रेमिटेंसेस आती हैं यूएई से। वहां पे इनका कोई कंट्रोल नहीं, ना इनके वहां पे ये डिजिटल दहशतगर्दी चलती है क्योंकि वहां पे तो पाबंदियां बहुत है, तो इसलिए वहां पे उनका कोई, हमारी रेमिटेंसेस बढ़ गई हैं। और सिर्फ ये इन्होंने बाहर, चूंकि एक इजरायली लॉबी है, गोल्डस्मिथ प्रोजेक्ट ये चल रहा है, तो वहां पे इनकी आनियां जानियां लगी हुई हैं। आप देखें जितने प्रो इजराइल और प्रो इंडियन लॉबिस्ट हैं, ब्रैड शर्मन कौन है, सबसे बड़ा प्रो इजराइल जो कांग्रेसमैन है वो, तो जी। ये सारों इनको, इनके ऊपर इन्होंने लॉबिंग कर करके पैसे लगा लगा के ना, तो ये अपने बयानिया जो है वो ये डॉलर्स है, ये डॉलर्स बोल रहे हैं। सही है। अदरवाइज इनको कोई शर्म नहीं, कोई हया अब नहीं जरा है। मुज़ाकरात पे बात कर लीजिएगा कि मुज़ाकरात से क्यों भाग रहे हैं? अच्छा, मुज़ाकरात जो है ना, देखें ये तो इन्होंने पहले भी ये कह के तो बंद कर दिए थे कि जी हम तो इस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे, इनके पास तो इख्तियार कोई नहीं। अब जब ये फंस गए तंग गली में, इन्होंने 9 मई कर दिया, ठीक है, इन्होंने 2 दफा वफाक पे हमला किया, फिर वो 26 नवंबर किया। उसके बाद ये हर चीज जब फेल हो गई तो इनकी जो फ्रस्ट्रेशन है वो अरूज पे पहुंच गई, क्योंकि अब उनको कोई बाहर रास्ता नहीं नजर आ रहा था, इसलिए जनाब ये पहुंच गए मुज़ाकरात की टेबल पे। अब हम लोग तो एक जमहूरी माइंडसेट रखने वाली पार्टी है मुस्लिम लीग नून, हमने तो हमेशा दरवाजे खुले रखे हैं मुज़ाकरात के लिए, हमने फिर भी वेलकम किया। अब ये अब आके बैठ गए तो इन्होंने सिर्फ चार्टर ऑफ डिमांड्स पे 2 ही डिमांड्स थी। एक थी कि सबको छोड़ दें एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू, वो हमने कहा जी हमारे इख्तियार में नहीं, अदालत फैसला करेगी, हम रूल ऑफ लॉ में बिलीव करते हैं। दूसरा था जुडिशियल कमीशन। फॉर्म 45 47 तो था ही नहीं ना, वो तो वैसे बयानिया पिट गया, वो तो है ही नहीं, बीच में शामिल ही नहीं। अब जुडिशियल कमीशन की बात जो है, जिस इरफान सिद्दीकी कह रहे हैं कि 7 वर्किंग डेज का इन्होंने कहा था, अभी बात हो रही थी, अभी तो हमने उनको कोई क्लियर जवाब दिया ही नहीं था। अभी तो जुडिशियल कमीशन में तो उन्होंने कहा कि हमने कब इनकार किया, हम तो बनाएंगे, हम तो कहते हैं। हाँ, नहीं मतलब है कि हम वो यही तो कहते हैं, शायद हम इनकी मर्जी के मुताबिक ही आगे कुछ बात कर लेते, लेकिन इन्होंने तो बानी साहब ने वो 20 के बाद उनकी नजरें तो वहां पे ठीक है जी, दे वर बाइंग टाइम। अब लोगों को पता चल गया कि तमाशा था इनके लिए मुज़ाकरात, इन्होंने असल में करनी है इंतशारी सियासत, इन्होंने कियोस्क फैलाना है, इनको पाकिस्तान की अच्छा, इंतशारी सियासत की आपने बात की, अभी फैसला होता है तो हमने देखा कि लोग जिस तरह से पहले ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि लोग गूंगा जमे गफीर बाहर निकलेगा, एहतजाज होगा, तोड़ फोड़ होगी, दोबारा से वो जो है वो 9 मई करने की कोशिश करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो अब क्या आपको लगता है कि इंतशारी सियासत का वो दमखम रह गया इनका? अब देखे ना, ये 190 मिलियन पाउंड में कितने लोग निकले थे, मेरे ख्याल में इतना समुंदर लोगों का मुझे तो नजर नहीं आया कहीं। तो लोगों को तो समझ आ गई है, उनके बच्चों का तो मुस्तकबिल उन्होंने तबाह कर दिया है, वो तो नहीं अब निकलेंगे, वो क्यों हम बर्बाद करें, अपनी पूरी फैमिलीज बर्बाद हुई हुई हैं। तो ये इनका जो अपना शौक पूरा कर लें, सही आ जाएं सड़कों पे, और अगर इन्होंने इस तरह से वो कानून में मुदाखलत की या लोगों की जिंदगियों में डिस्टर्बेंस पैदा की, तो फिर कानून तो हरकत में आएगा, कर ले शौक पूरा अपना। जी, नादिर कबूल साहब, ये फरमाइएगा कि मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत भी कह लें और मुज़ाकराती जो कमेटी है, हाई पावर्ड कमेटी है, ये बात की जाती थी कि जी मुज़ाकरात इनके पास इख्तियार नहीं है। तो असल में इख्तियार किसके पास नहीं है? क्योंकि छोटी सी बात भी होती है, वो कहते हैं हमें जेल जाने दें, हम वहाँ से उनसे इजाज़त लेके आते हैं, बात करते हैं। तो क्या वजह होती है कि पहले मुज़ाकराती कमेटी बनाई जाती है, इनकी जानिब से उसको इख्तियार दिया जाता है, फिर वो इख्तियार अचानक से उनके पाँव से कारपेट जो है वो छीन लिया जाता है। तो असल में जो जिसके पास इख्तियार है वो किस कदर बेवकूफ़ कर देता है इस सारे मुज़ाकरात के प्रोसेस को, जो जेल में बैठा है? देखिए, अफसोस की बात है कि एक शख्स अपने आप को सियासतदान कहता है, साबका प्राइम मिनिस्टर कहता है, और वो ये नहीं मानता कि असल इख्तियार प्राइम मिनिस्टर के पास ही होता है। प्राइम मिनिस्टर चीफ एग्जीक्यूटिव होता है गवर्नमेंट का, और पूरी गवर्नमेंट के इदारे, चाहे वो जेल्स हो, चाहे वो दीगर इदारे हो, वो सब गवर्नमेंट के अंडर ही होते हैं। और असल में इनको आदत ही है ना, बैरूनी ताकत के थ्रू उसके कंधों पे सवार होके आने का। पहले तो एक झूठा इन्होंने बयानिया कोशिश किया इन्होंने कि बैरूनी साजिश के तहत इनको हटाया गया, पर बाद में खुद ही इनको अपनी गलती समझ में आ गई कि वही बैरूनी ताकतें जिनसे ये माजी में भी फंड्स लेते रहे हैं, पैसे लेते रहे हैं, और दीगर सपोर्ट, चाहे वो और लॉबीइस्ट के तौर पर सपोर्ट लेते रहे हैं, उनको ये अपील करने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद उनके थ्रू या उनकी मदद से ये वापस आए, मगर ऐसा नहीं होगा।
پاکستان ایک سوورن کنٹری ہے، ایک پراؤڈ کنٹری ہے، اور پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ پراؤڈ ہیں پاکستانی ہونے پہ، وہ کسی بھی بیرونی طاقت کی باتیں نہیں سنیں گے، اور جو قانون اور عدل کا جو ایک طریقہ کار ہے، جو نظام ہے، اس کو فالو کرتے ہوئے ہی تمام چیزیں ہوں گی۔ جو ثبوت ہے اس کے زور پہ ہی ان کو سزا سنائی گئی ہے، جو ان کی چوری کی گئی ہے۔ اپنی غلطی مانے، عوام سے معافی مانگے، اور اپنی 14 سال کی جو سزا ہے وہ کاٹے۔ ان کو تو بڑا فخر تھا نا اپنے اسپورٹس مین ہونے پہ، تو اسپورٹس مین اسپرٹ دکھائیں پھر۔ اسپورٹس مین تو اگر چاہے ہارے چاہے جیتے وہ گریسفلی ایکسیپٹ کرتا ہے رزلٹ کو۔ یہ کیسا اسپورٹس مین ہے کہ جو کہتا ہے کہ کیونکہ میں ہار چکا ہوں تو اب مجھے سسٹم پہ یقین ہی نہیں ہے، مجھے امپائر پہ یقین ہی نہیں ہے۔ لیکن غلط باتیں ہیں، اور عوام جو ہے وہ ابھی عوام خود فوکس کر رہی ہے کام کاج پہ، کیونکہ اکانومی اسٹیبل ہو چکی ہے، بہتری کی طرف پاکستان جا رہا ہے۔ ہمارے جو فورن پارٹنرز تھے، جو ہمارے الائز تھے، چاہے وہ گلف کنٹریز ہو چاہے وہ چائنا ہو، وہ دوبارہ سے کانفیڈنس شو کر رہے ہیں پاکستان کی اکنامک سچویشن پہ۔ جی تو ابھی عوام بھی کوشش کر کے کام کاج کی طرف نکلے، روزگار کی طرف نکلے، اور حکومت کوشش کر رہی ہے کہ ان کو بہتر سے بہتر روزگار ٹھیک دیا جائے۔ یہ تو وہ شخص ہے جو کہتا تھا کہ اگر میں پرائم منسٹر نہیں ہوں تو بے شک اداروں کو آگ لگا دو، آئین کو آگ لگا دو۔ اللہ معاف کرے، آئین جو ہوتا ہے وہ سب سے بڑا قانون ہوتا ہے ملک کا، ملک کے جو بیسک پرنسپلز ہوتے ہیں صحیح وہ پہلے نمبر پہ ظاہر سی بات ہے ایک مسلمان کے لیے قرآن ہوتا ہے، اور ایک پاکستانی کے لیے قرآن کے بعد اگر کوئی بھی کتاب ہے جی وہ سیکرٹ ڈاکومنٹ ہے، آئین ہے، اور اسی کی روشنی میں بنایا گیا۔ صحیح، آپ کا پوائنٹ آ گیا عماد صاحب۔ میں اس میں آپ کو انوالو کریں گے، فرمائی گئی جو کلچر ہے ٹاک ٹاک فائٹ فائٹ، جو ہم نے دیکھا کہ ان کی پارٹی بیانیاں بناتی ہے، مذاکرات پہ آتی ہے، لیکن آج تک ہم نے دیکھا کہ مذاکرات میں سنجیدگی ان کی جانب سے نہیں آتی، اور کیونکہ وہ بااختیار بھی نہیں ہوتے، کیونکہ اصل تو کمان کسی اور کے پاس ہوتی ہے۔ تو انہوں نے پہلے انتشار کر کے بھی دیکھا، چڑھائی کر کے بھی دیکھی، پھر مذاکرات کی طرف آئے۔ اب ان کے پاس کیا آپشن بچتا ہے؟ ان کے پاس آپشن جو ان کی سب سے بڑی طاقت ہے وہ ہے جھوٹ، مسلسل جھوٹ، بہت زیادہ جھوٹ اور پروپیگنڈا۔ یہی ان کی کل طاقت ہے۔ ورنہ مذاکرات اگر پارلیمان کے اندر ہو رہے تھے تو پارلیمان میں صرف حکومت تو نہیں ہے یا حکومتی اتحاد تو نہیں ہے، بھئی آپ لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، 90+ آپ کے ایم این ایز ہیں، تو آپ پارلیمان کے فورم پر مذاکرات کو آگے بڑھائیں۔ مذاکرات کیوں آگے نہیں بڑھ رہے ہیں؟ مذاکرات اس لیے آگے نہیں بڑھ رہے ہیں کہ ایک تو جو مذاکراتی کمیٹی ہے پی ٹی آئی کی، میں اندر خانے کی جو بات جانتا ہوں، وہ ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں۔ یعنی علی امین گنڈاپور سوچتا ہے کہ میں یہ بات کروں گا تو اسد کیسر جا کر اس کو بتائے گا، عمر ایوب ڈرتا ہے کہ میں یہ بات کروں گا تو سلمان اکرم راجہ جا کر اس کو بتائے گا۔ بھانمتی کا کنبہ ہے، یعنی وہی صورتحال ہے جو ایک زمانے میں الطاف حسین اور ایم کیو ایم کے ہاں تھی۔ تو یعنی وہ سارے ڈرتے تھے، پھر ان کی بے عزتیاں، یہاں پر بھی وہ صورتحال ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مذاکرات کس ایجنڈے پر ہو رہے تھے؟ اس کا 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا پی ٹی آئی کے ہاں، اور وہ صرف یہ تھا کہ عمران خان کو رہا کر لیں۔ بھئی عمران خان کے 190 ملین کا کیس تھا عدالت میں، تمام ایویڈنسز۔ وہ کیا حکومت معاف کر سکتی ہے؟ اس کے پاس کوئی اختیار نہیں، عدالت کر سکتی ہے۔ کیسے کرتی؟ وہ جائے نا، وہ عدالتی پروسیس ہے، اس کے مطابق چلے۔ ایک عدالت نے ان کو سزا سنائی، وہ جائے ہائی کورٹ میں اپیل کرے، وہ اس کیس کو سنے گی۔ اگر اس میں ہائی کورٹ کو کچھ ایسا دکھائی دیا کہ اس عدالت کا فیصلہ ٹھیک نہیں، نومبر میں انہوں نے بیانیہ بنایا کہ جی فائرنگ کی گئی، گولی کیوں چلائی، باقی معاملات سوشل میڈیا کے اوپر جتنا بنایا وہ بھی پٹ گیا، اس کو بھی کوئی بائی نہیں کر رہا۔ اب کیا ان کے پاس ہتھیار کیا رہ گیا ہے کہ دوبارہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم 8 فروری سے دوبارہ سے ملک گیر ہڑتال کا اعلان کر رہے ہیں یا ملک گیر احتجاج کا اعلان کر رہے ہیں؟ 24 فروری کو بھی کال دی تھی نا، 20-25 ہزار لوگ آ بھی گئے تھے، کفن بھی پہن رہے تھے۔ گنڈاپور نے کہا تھا کہ ہمارے جنازے پڑھ لینا، ہم نہیں آئیں گے، لیکن 26 نومبر کی شام کو پھر کیا ہوا تھا؟ بشرا بی بی نے کہا تھا کہ میں آخر تک بیٹھی رہوں گی، لیکن ایک گھنٹے کے اندر اندر، 1 منٹ مجھے مکمل کرنے دے، 1 گھنٹے کے اندر اندر نہ بشرا بی بی دکھائی دی تھی، نہ علی امین گنڈاپور دکھائی دیا تھا، اور نہ وہ کفن پوش دکھائی دیے تھے۔ دیکھیں احتجاج کی قوت اب پی ٹی آئی کے ہاتھ میں نہیں رہی۔
हुकूमती सतह पर अगर उनको हुकूमत मिली थी ना 2018 में, सही। मुल्क को दिवालिया करके रख दिया था, तहजीब को उखाड़ कर रख दिया था, सही। जमहूरियत को बर्बाद करके रख दिया था, हुकूमत उनको दे नहीं सकते, एहतजाज की कुव्वत उनके पास रही नहीं। अब वो यही शोर शराबा कुछ अरसे तक मचाते रहेंगे ठीक और है। बिलाखिर ये मामला खत्म ठीक हो है, जाएगा। एक और अहम पहलू यकीनन पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान में जो मईशत है जिसकी तरफ नाज़िर कबूल साहब ने भी इशारा किया कि उसके जो बेसिक इंडिकेटर्स हैं उनमें बेहतरी आ रही है। वन ऑफ द की फैक्टर्स या इंडिकेटर्स वो इन्फ्लेशन रेट भी होता है। इन्फ्लेशन रेट और उसके साथ जो पैक किया जाता है वो एसपीपी डिस्काउंट रेट है। एसपीपी डिस्काउंट रेट को जनाब छठी मरतबा एक साल से कम अरसे के अंदर जो है वो कम किया गया है, जो एक रिलीफ है एक इन्फ्लेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और इस हवाले से गवर्नर स्टेट बैंक ने ये कहा है कि जो ये फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इसमें 5 to 7% इन्फ्लेशन रेट जो है एक्सपेक्टेड है, और अब जो रेट है वो 20.5% से यानी पिछले साल से वो कम होकर 12% पे आ गया है। 8.5% जो है गिरावट इसके अंदर आई है, जो एक बड़ा रिलीफ जिसको कहा जा सकता है। और इकानमी जो पाकिस्तान की है उसमें बेहतरी और उसकी जो इंडिकेटर्स हैं उनमें बेहतरी की एक नवीद भी है। तो नाज़िर कबूल साहब आपकी तरफ आते हैं, ये जो स्टेट बैंक का डिस्काउंट रेट है, फिर उसके बाद फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हमारे 16.19 बिलियन डॉलर्स के हो गए हैं, 580 मिलियन का हमारा करंट अकाउंट सरप्लस चल रहा है। कितने पॉजिटिव रिजल्ट्स हैं इस गवर्नमेंट ने जो अभी लेस देन ईयर अचीव किए हैं? देखिए, ये तो बात बिल्कुल वाज़ेह है कि मुल्क के अंदर जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आती है तो कॉन्फिडेंस ओवरऑल बढ़ता है, चाहे वो बैरूनी मुल्क पाकिस्तानी हो, चाहे वो इन्वेस्टर्स हों, चाहे कंपनीज हो, चाहे आपके ट्रेडिंग पार्टनर्स हों, मल्टीनेशनल कंपनीज हो। तो क्योंकि इकोनॉमिक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ चुकी है पाकिस्तान में, अल्लाह का शुक्र है 2022 के बाद, और ये इस मौजूदा जो असेंबली है इसको भी 1 साल कंप्लीट हो चुका है। तो इस वजह से जाहिर सी बात है जो बैरूनी मुल्क पाकिस्तानी है वो रेमिटेंसेस भी भेज रहे हैं, जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं बैरूनी मुल्क कंपनीज, चाहे वो कार के बड़े बड़े जायंट्स हो, गाड़ियों के बड़े बड़े प्लांट्स यहाँ पे लग रहे हैं, आईटी कंपनी यहाँ पे आ रही है। तो ये बहुत पॉजिटिव चीज़ है, और इसी पॉजिटिव न्यूज़ को जो बानी चेयरमैन पीटीआई है वो जेल में बैठ के, असल में वो जेल में तड़प रहे हैं, उनको हज़म अपनाया था उन्होंने कि पाकिस्तान जो है इंटरनेशनल फ्रंट पे एलिनेट हो जाएगा अगर वो नहीं होंगे, मगर इसके बिल्कुल बरक्स हुआ। उन्होंने ये भी कहा था कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी जितने भी हैं वो उनके सपोर्टर्स हैं और वो पाकिस्तान में रेमिटेंसेस भेजना छोड़ देंगे, ऐसा भी नहीं हुआ, बल्कि पहले से ज़्यादा रेमिटेंसेस पाकिस्तान में आ रहे हैं। और यहाँ पे जो हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी है वो प्रॉपर्टी में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो फ्यूचर अपना वापस से देखेंगे, जो बिल्कुल 2018 से लेके 22 तक बिल्कुल आप समझें कि एक डिसएनफ्रेंचाइज तबका बन चुका था कि वो कहते थे शायद पाकिस्तान में अल्लाह माफ करे कोई फ्यूचर ही नहीं है। अब वो दोबारा से उनको यकीन आ गया कि उनका जो मुस्तकिल जो ठिकाना है ओवरसीज पाकिस्तानीज का वो पाकिस्तान ही है। इंशाल्लाह वो ठीक, अपने आपका पॉइंट आ गया। उस्मान साहब आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा, ये फरमाइएगा कि बात कर रहे हैं हम यहाँ पे पाकिस्तान की मईशत की बेहतरी के हवाले से, पाकिस्तान की मईशत की डिफॉल्ट की बात करना, आईएमएफ को खतूत लिखना कितना बड़ा मैसेज है जो एक साल के अंदर इस हुकूमत ने दिया है काम करके, और ये जो सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं सबके सामने है। देखिए, पीडीएम की जब हुकूमत आई थी तो डिफॉल्ट के दहाने पे था और बड़ी कीमत दी हम लोगों ने वहाँ वो हुकूमत लेने की, लेकिन आज कोई डिफॉल्ट की बात नहीं कर रहा। आज इंटेंसिव केयर से वापस बोर्ड में आ गया है पाकिस्तान, और सब जो इंडिकेटर्स हैं वो मुस्बित आ रहे हैं। आप देखें कि डॉलर आपका स्टेबल है, आपकी स्टॉक मार्केट जो है वो सवा लाख से ऊपर के हाईएस्ट इंडेक्स पे इस वक्त। आपका जो इंटरेस्ट रेट 23% था वो अब कम होके तो 12-13 पे आ गया। अब मजीद हुकूमत उसको कम करने जा रही है। आपकी जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो शंघाई कॉन्फ्रेंस आपकी हुई, बेलारूस के सदर आए, आपके वर्ल्ड बैंक, एडीपी सारे यहाँ पे बहुत हेविली इन्वेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे कंट्री वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर यहाँ पंजाब में आ रहे हैं और वो बहुत सारे जो मंसूबे हैं उनके अंदर इन्वेस्टमेंट अपनी कर रहे हैं। चाइनीज भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। आपकी जो जो एक्सचेंज है, आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स वो भी अब स्टेबल हैं। तो ये सारी इन्फ्लेशन 38% से सिंगल डिजिट में आई है। 38% थी, आप यकीन करें, जब हम लोग आए थे। तो ये सारी चीजें जो हैं स्टेबिलिटी की तरफ ले जा रही है, लोगों को रिलीफ मिल रहा है, लोगों के लिए बहुत सारी आसानियां पैदा की जा रही हैं, उनको बिजली के भी अब उसमें रिलीफ दी जा रही है। पेट्रोल को 3-4 दफा हुकूमत ने कम किया। जब भी हुकूमत को मौका मिलता है
हम लोगों को रिलीफ पहुंचाते हैं। अब सोलर सिस्टम की तरफ हम लोग जा रहे हैं सही। और उसके बाद विंड एनर्जी की तरफ जा रहे हैं। हमने रीनेगोशिएट किया आईपीपीस के साथ, वो 5 जो थी वो उनको रिविजिट करके तो कई बिलियन वहां पे सेव किए हुकूमत ने। तो ये सारी बातें जो हैं, इससे इनका जो इनका अब ये इनकी दुकानें बंद हो रही हैं, ये कौन सा चूरन बेचेंगे? पहले तो ये और इनको वैसे भी इन्होंने पब्लिक इशू की बात ही कब की है? ठीक है। ये तो सिर्फ बात ही करते, वानी को रिहा कर दो, हमें एनआरओ दे दो। उन्होंने किसी पब्लिक के इशू पे आज तक किसी एजुकेशन पे बात की हो, सही है। या इन्होंने किसी हेल्थ पे बात। केपी ठीक के है। सारे लोग 70% पंजाब में आके अपना इलाज करवाते काम करते हैं। बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। मैं वेरी क्विकली हमाद साहब ये बताइएगा, अवाम ऐसे में जो रिलीफ देख रहे हैं, इन्फ्लेशन में भी कमी आ रही है, बेहतरी आ रही है, किस बयानिए के साथ होंगे फिर? तरक्की के बयानिए के साथ या इंतशार के बयानिए के साथ? देखिए, हम एक तबाहकुन मुआशी बहरान से अभी निकल रहे हैं। सही। अभी हम पूरी तरह स्टेबल नहीं हुए, लेकिन जो मुस्लिम लीग की हुकूमत का ट्रैक रिकॉर्ड है वो इंतहाई बेहतर है, हर दौर में इंतहाई शानदार रहा है। फिर उसके बाद वो जो इमरान रजीम आया था, तो उसने तो हमारे बहुत सी तबाहियों के साथ सबसे बड़ी तबाही मईशत के लिए लेकर आए थे। अब उससे हम संभल रहे हैं। जो ही हम संभलेंगे, हम ट्रैक पर आ जाएंगे, लोगों को रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा, बिजली की कीमतें कम होंगी, पेट्रोल की कीमतें कम होंगी, लोगों को रिलीफ मिलेगा हर हवाले से। महंगाई की शरह कम हो रही है, स्टॉक एक्सचेंज 1 लाख से ऊपर चला गया है। ये थोड़ा सा आगे जाएगा अगर 2025 के एंड तक, तो फिर उसके बाद बयानिया मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा। यानी कब तक लोग एक जज्बाती नारे के साथ होंगे, लोग उन रियलिटीज़ के साथ होंगे कि मुझे ये रिलीफ मिल रहा है, मुझे ये आसानी मिल रही है, रोज़गार के मौके बढ़ रहे हैं, मुल्क बेहतरी की जानिब गामजन है, मईशत तरक्की पा रहा है। तो ये चीज़ें जब सामने आएंगी, उस वक्त एक स्टेबल नैरेटिव, उस वक्त हम उसको जज करेंगे। अभी कोई नैरेटिव नहीं, न इमरान खान का नैरेटिव है, न किसी और का है। जब सूरत-ए-हाल बेहतर हो जाएगी तो फिर लोगों एक की स्टेबल जिंदगी में नैरेटिव बेहतरी वो सामने लोग आ देखेंगे जाएगा। और उस बयानी के साथ जो है वो साथ भी देंगे, क्योंकि उनको प्रैक्टिकली अपनी लाइफ के अंदर रिलीफ नजर आएगा। हैव टू वाइंड अप। शुक्रिया अदा करना है मुझे नादिर कबूल साहब का, उज़मा कारदार साहबा का और हमाद हसन साहब का। आज के मौज़ूआत और सियासत हाल के हवाले से तज्ज़िया और तबसरा आपने सुना। प्रोग्राम से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त।